ब्रिगेडियर अमजद साहब भी हमारे साथ हैं, उनको भी शामिल करते हैं। ब्रिगेडियर साहब, ये अभी ब्रिगेडियर बाबर साहब ने इस खित्ते की इंपॉर्टेंस के हवाले से बात की है। क्या सिग्निफिकेंस है इस बलूचिस्तान की इस पूरे खित्ते के अंदर, खुसूसन मशरक़ वुस्ता को साथ जोड़ के अगर हम देखते हैं तो बलूचिस्तान के ऊपर, क्योंकि ये आज की ये नहीं है, बड़ी देर बलूचिस्तान पे जो नज़रें गड़ी हुई हैं, बड़ी देर से वहाँ पे इस किस्म की तखरीबी कार्रवाइयाँ देखने में आ रही हैं। एक तो इस पे थोड़ा सा रोशनी डालिएगा कि इसकी क्या सिग्निफिकेंट है। दूसरा, जो बलूचिस्तान के हालात जो आज हमें नज़र आ रहे हैं, अगर हम सरदार अकबर बुगटी उनके जब उनको स्टेट की जानब से उनको हलाक किया गया था, उस वक़्त से लेकर अब तक आप क्या समझते हैं कि ज़्यादा हालात ख़राब हुए हैं कि चीज़ें कंट्रोल की गई हैं स्टेट की जानब से? शुक्रिया चौधरी साहब। चौधरी साहब देखिए, कुछ तो आपने जो अभी सवाल किया है, एक तो चीज़ इसमें इनबिल्ट है, और जिस तरह ब्रिगेडियर साहब ने फरमाया है, जो उसकी इम्पोर्टेंस बताई है खित्ते की, और जो रूट कॉज बताया है कि वहाँ ये इंसर्जेंसी, हमारी जो काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन है, ये स्लो क्यों है या ये ज़्यादा सक्सेस की तरफ क्यों नहीं जा रहे, तो इससे एक चीज़ दखल होती है कि मसला हमें पता है। मसला एक्चुअली, हर मसले का हल पावर या ताकत नहीं है, ये तो हम 1973 से यूज कर रहे हैं। कुछ मसाइल का हल जो उनका वो पॉलिटिकल डायलॉग होता है और नेगोशिएशन होती है। पॉलिटिकल डायलॉग का जहां तक ताल्लुक है, वो उसी वक्त हो सकता है जब पॉलिटिक्स हो। पॉलिटिक्स उसी वक्त हो सकती है जब वहां के अवाम अपने नुमाइंदे खुद मखसूस तरीके से इलेक्ट करके बिठाए, जो उनके ग्रॉस रूट लेवल तक जाकर उनके साथ गुफ्तगू करें, ना कि वो इस्लामाबाद में बैठ के बड़ी बड़ी बातें करें और यहाँ से जहाज पे बैठ के कंडीशन रूम में बैठ के फार्मूलेट करें स्ट्रेटेजी। क्योंकि ऑन ग्राउंड जो सबसे बड़ा ब्रंट उठाना पड़ता है या फेस करना पड़ता है वो आर्म्ड फोर्सेज में, और आर्म्ड फोर्स में ऑफ कोर्स जो स्पेयर हेड करते हैं वो पाकिस्तान आर्मी है। पाकिस्तान आर्मी वहां अपना बहुत खून दे चुकी है, बहुत स्वेट दे चुकी है, बहुत मेहनत कर चुकी है, बहुत कोशिश कर चुकी है। बट दूसरी तरफ हमने ये भी देखना है कि उसमें पॉलिटिकल एलिमेंट कहाँ कारगर रहा है, और पॉलिटिकल एलिमेंट ने क्या रोल अदा किया। कोई रोल नहीं अदा किया, कोई हुकूमत कुछ भी नहीं कर रही, हुकूमत कर ही नहीं सकती। अभी अल्लाह करे आपके वो मुशीर जो अभी जिन्होंने ज्वाइन करना वो करें, उनसे टोटल एरिया ही पूछ लें बलूचिस्तान का कितना है, या आबादी क्या है, या आबादी का तनासब है, या वो कबाइल कौन से आबाद है, या सरदारी निजाम क्या है। देखिए, ये हर थ्रेट के स्पेक्ट्रम के दो एंड होते हैं। एक इंटरनल थ्रेट होता है, एक एक्सटर्नल थ्रेट होता है, ये पूरा थ्रेट स्पेक्ट्रम होता है। देखिए, जब हम अंदरूनी तौर पे मजबूत नहीं होंगे तो ये ऑटोमेटिकली एक्सटर्नल थ्रेट को अट्रैक्ट करता है, और बाय डिफॉल्ट 60% ऑफ पाकिस्तान बलूचिस्तान, जिसकी आबादी टोटल 6 से 7% ऑफ पाकिस्तान है, वो एक सॉफ्ट वैली है। अब अगर मैं थोड़ा माजी में जाऊं तो 1971 में कर्नल पीटर होते थे, ये मैं पहले भी गुजारिश कर चुका हूं किसी प्रोग्राम में। ये एक CIA के रिटायर्ड अफसर थे, उन्होंने बाल्कनाइजेशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर एक कॉन्सेप्ट किया था। एक्चुअली रीशेपिंग ऑफ मिडिल ईस्ट के ऊपर भी फिर एक गुफ्तगू शुरू हुई, जिसमें ये बताया, एक चीज सामने, एक कॉन्सेप्ट सामने आया कि ये उसी वक्त रीशेपिंग ऑफ मिडिल ईस्ट हो सकती है जब ग्रेटर इजराइल का एजेंडा किसी किनारे लगेगा, और यकीनन किसी पॉजिटिव किनारे लगेगा तब। तो लेटली आपने देखा है कि जब मिडिल ईस्ट की बात होती है तो लेटली कह दिया गया कि पाकिस्तान को मिडिल ईस्ट का हिस्सा समझ। इसका मतलब यह है कि बलूचिस्तान की जब बाल्कनाइजेशन की बात हो रही थी 1971 में, एक प्लान प्रेजेंट किया गया, तो उसमें मेन इशू जो है वो बलूचिस्तान का ही उठाया गया। सो व्हाट इज द रीजन व्हाई बलूचिस्तान? देखिए, आपका 900 किलोमीटर लंबा साहिल जो है उसका कितना हिस्सा बलूचिस्तान के अंदर है इस वक्त, इस खित्ते की, बल्कि मैं तो कहूंगा दुनिया की एक बहुत अहम बंदरगाह गवादर जो कि अल्लाह ने हमें नसीब फरमाई, वो भी इसी बलूचिस्तान के अंदर है। हम क्लोज प्रॉक्सिमिटी ऑफ द फर्स्ट एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट चोक पॉइंट ऑफ द वर्ल्ड है, दैट इज स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़। हम इस वक्त, ये जब हम कहते हैं ना जी कि अल्लाह ताला ने हमें जियो स्ट्रेटेजिकली एक ऐसी जगह लोकेट किया कि वी बिकम वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द वर्ल्ड, सो इट इज बेसिकली बिकॉज ऑफ बलूचिस्तान। वरना पंजाब की क्या इंपॉर्टेंस है दुनिया के अंदर, या सिंध की क्या इंपॉर्टेंस है? दीज आर ईस्टर्न पार्ट्स ऑफ पाकिस्तान, और नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट्स ऑफ पाकिस्तान। नॉर्थ ईस्टर्न में इसलिए कह रहा हूँ कि दैट इज अ गेटवे टू चाइना, और ये पार्ट ऑफ कोर्स इट इज गेटवे टू द इंडियन ओशन एंड देन यू गेट इनटू द वर्ल्ड। और यही वो वार्म वाटर है जिसके लिए कई जंगें हिंदुस्तान में लड़ती हैं।
تو اندرونی طور پہ تو ہماری مشکلات سامنے آ گئی. بریگیڈیئر صاحب نے بڑے مفصل اس کا ذکر کر دیا. ڈفرنٹ آرگنائزیشنز ہیں, کچھ ہمارے اپنے مسائل ہیں, کچھ ٹی ٹی پی ہے, کچھ ہے. اور ایکسٹرنلی جب سے یہ ایک ڈرٹی نیکسس شروع ہوا ہے افغانستان کا اور ہندوستان کا, اور وہ ہندوستان کی پراکسی بنا ہے, اس وقت سے ہم تھوڑا زیادہ یہ معاملات کو فیس کر رہے ہیں. اور سب سے امپورٹنٹ چیز جو اس میں آ جاتی ہے وہ یہ آ جاتی ہے کہ ہمارے نیبر کے اوپر ایران ہے, اور اس کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اور چل رہا ہے اس کا بھی فائدہ یہ انسرجنٹس یا ٹیررسٹ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں. Having said all this, آپ کو سوشل میڈیا کے اوپر اور اسپیشلی دشمن ممالک کی طرف سے اور کچھ انٹرنلی ڈسگرنٹڈ لوگوں کی طرف سے یہ چیز ملے گی کہ حالات قابو سے باہر ہو گئے, ایسے ہو گئے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے, ایسا کچھ ہونے نہیں دے گا. عاصم منیر کو میرے خیال میں اب دنیا جانتی ہے, وہ ایسا کچھ ہونے نہیں دے گا. وہ پرو ایکٹیو اپروچ کا حامل ہے, بالکل ٹھیک. پیسو اپروچ کو آؤٹ رائٹلی کنڈیم کرتا ہے. امجد صاحب, یہ بڑی درست بات ہے کہ یہ جو پاکستان کے آئین کو نہیں مانتا, جو پاکستان کے وجود کو نہیں مانتا, اس کے ساتھ سختی سے نمٹنے کی ضرورت ہوتی ہے, اور ان کے ساتھ نمٹا جا رہا ہے. ہماری سیکورٹی فورسز نمٹ رہی ہیں, لیکن جو باقی عوام ہے, کیا اس میں ریاست یا ہماری جو حکومتیں ہیں وہ اپنا کردار پورا کر رہی ہیں اس مسئلے کو سلجھانے کے لیے؟ آپ کی نظر میں اس مسئلے کا طاقت کے ساتھ ساتھ دوسرا حل کیا ہے جس سے اس مسئلے کو سلجھایا جا سکے؟ دیکھیں, دنیا بھی چینج ہوگی اور کریکٹر آف وار تو بالکل ہی چینج ہوگا. اور کریکٹر آف وار میں اگر آپ گوریلا وارفیئر کی بات کریں یا دوسرے کنونشنل وار کی بات کریں یا ان کنونشنل وار کی بات کریں, ہر طرف یہ ایک چینج کرنا ہوگا. اور اس کی بیسک ریزن جو ہے یہ ہائی ٹیکس سسٹمز جو ہیں وہ ہیں, اور مائنڈ سیٹ ہے لوگوں کے اویئرنیس. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ دوسرے سیگمنٹ میں بھی جس طرح بریگیڈیئر بابر فرما رہے ہیں, یہ ایک کمپریہنسو, میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس پورے پیپر کا اصل میں کنکلوژن بتا دیتے ہیں, جبکہ وہ پیپر بھی اوپر سے تھوڑا ڈسکس کریں, کیونکہ ایکچولی کنکلوژن یہی ہے. دیکھیے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ نیگوسیشن ہی حل ہے, لیکن ٹیررسٹ گروپس کے ساتھ نیگوسیشن نہیں. نیگوسیشن کی وجہ یہ ہے کہ جہاں بھی انسرجنسی ہوگی یا ٹیررزم ہوگا وہ لوکل پاپولیشن کی مدد کے بغیر ممکن نہیں. اور اگر لوکل پاپولیشن ان کا ساتھ دے رہی ہے تو دو وجہ سے ہی دے رہی ہے, یا وہ خوف میں دے رہی ہے, بلیک میل ہو کے دے رہی ہے, یا وہ کسی لالچ میں دے رہی ہے. اب پہلی بات تو یہ سرٹن کرنا ہے کہ کیا لوکل پاپولیشن ان کو ہیلپ کر رہی ہے, کیونکہ وداؤٹ دی ہیلپ آف لوکل پاپولیشن 8, 10, 15, 20, 25 بندے سڑک پہ بندوق لہرا کے سڑک کیسے بند کر سکتے ہیں یا ٹیرر کیسے پھیلا سکتے ہیں؟ یقیناً ان کے ساتھ وہ کچھ لوگ تو شامل ہوں گے. تو ان لوگوں کے مسائل کیا ہیں, اس کو میں نیگوسیشن کہہ رہا ہوں. وہ کس سوشو اکنامک انجسٹس کا شکار ہیں کہ وہ خوشی خوشی ان کے ساتھ مل جاتے ہیں, اور اگر خوشی خوشی نہیں مل رہے تو کس خوف کی وجہ سے مل رہے ہیں. وہ خوف ہمیں کہاں کنوے ہو رہا ہے, تو وہ خوف کنوے کس کو کریں گے؟ فوج کو تو نہیں کریں گے. فوج کا تو اپنا ایک ڈیکرم بھی ہے, اور جنگ میں بھی اس کا اپنا ایک ڈیکرم ہوتا ہے. یہ نہیں ہے کہ جنگ میں ہم لوگوں سے ان کے مسائل پوچھنے شروع کر دیں, وہ ہمارا کام نہیں ہے. کام ہے گورنمنٹ کا. تو ویئر از دی گورنمنٹ؟ یہ کہہ دینا ود ڈیو ریسپیکٹ ٹو بابر صاحب, یہ کہہ دینا کہ ہماری ریٹ ہر جگہ ہے, یہ آپ کی ریٹ ہے نہیں. آپ کی ریٹ بندوق کے زور پہ ہم نے قائم کی ہوئی ہے, ہم مین فوج نے. ہم ذرا ادھر سے ہٹ جائیں, میں دیکھتا ہوں ریٹ ہٹے نا آپ, تو کتنے پولیس والوں کو وہ مار گئے, اور بری طرح مار گئے, اور لاشیں بھی نہیں اٹھانے دے رہے تھے. اس کا مطلب ہے آپ کی ریٹ نہیں تھی. آپ کا خیال ہے اگر وہاں فوج کی چوکی ہوتی جو ویری ویل کنیکٹڈ ہوتے ہیں پیچھے سے, اٹیک تو ہوتا ہی ہوتا, 2-4 شہید بھی ہوتے ہیں, لیکن وہاں سے پھر بچ کے کوئی نہ جاتا, اور اس کے بعد ایسا سبق سکھاتی کہ وہ دوبارہ ایسی حرکت نہ کرتے, اور یہ ہم کر چکے ہیں. اب آگی بات جس طرح بریگیڈیئر صاحب نے فرمایا کارپیٹ بمنگ کی. دیکھیے, کارپیٹ بمنگ ضرور ہوتی ہے دشمن کے علاقے میں. یہ دشمن کا علاقہ نہیں, ہمارا علاقہ ہے. اس میں ہمارے دشمن موجود. 130 ممالک کے اندر انسرجنسی پچھلے 100 سال سے ایک جگہ ختم ہوئی ہے ٹوٹل, ایک جگہ سری لنکا, اور کہیں نہیں ختم ہوئی. اسٹانشنگلی ود دی ہیلپ آف دی پاکستانی آرم فورسز اینڈ پاکستانی اسپیشل سروسز گروپس. وہاں بھی پہلے نیگوسیشن, بالکل, جب نیگوسیشن فیل ہوئی ان ٹیررسٹ کے ساتھ, ان کو وائپ آؤٹ کس نے کیا؟ ہم لوگوں نے جا کے کیا نا. اس لیے وہ آج ہمیں ہماری عزت کرتے اور ہماری پوجا کرتے ہیں.